पहाड़ पर एक छोटा सा गांव था। इसे छोटी छोटी पहाड़ियों ने घेर रखा था। इस गांव की आबादी बहुत कम थी। खास बात यह थी कि उस गांव में और आसपास की सारी ज़मीन बंजर थी। खेत और सब्ज़ा बहुत कम था। दूर दूर तक कोई दरख्त या फसल नज़र नहीं आती थी। पूरे गांव में एक ही पीपल का बड़ा सा दरख्त था और उसका साया बहुत ठंडा और घना था। गर्मी के दिनों में उस दरख्त के नीचे बैठने में बड़ा लुत्फ़ आता था, मगर गांव का कोई भी आदमी उस दरख्त के करीब नहीं जाता था। उसकी वजह यह थी कि पीपल का ये दरख्त एक लालची बनिए के घर के दीवार के पास उगा हुआ था। वो इस पेड़ को अपनी मलकियत समझता था और इसके साए के नीचे किसी को बैठने की इजाज़त नहीं देता था। गांव का धोबी हफ्ते में एक मर्तबा बनिए के घर से कपड़े इकट्ठे करके ले जाता और उन्हें धो सुखा कर चंद दिन बाद वापस दे जाता। उसके बदले बनिया उसे थोड़ी सी रकम बतौर उजरत अदा कर दिया करता था। एक दिन धोबी ने बनिए के घर से कपड़े इकट्ठे करके अपने गधे पे लादे और वापस चल पड़ा। ये दोपहर का वक्त था और सूरज सर पर चमक रहा था। गर्मी से इंसान तो क्या, जानवर भी परेशान नजर आ रहे थे। गर्मी से सबका बुरा हाल था। धोबी जब बनिए के घर से निकला तो उसने पीपल का एक बड़ा और घना दरख्त दूर तक फैला हुआ देखा। शदीद गर्मी के मौसम में ये ठंडी जगह देखकर धोबी का दिल मचल उठा। उसने सोचा, गर्मी के इस मौसम में अगर कुछ देर में इसके नीचे आराम कर लूं तो मज़ा ही आ जाए। ये सोचकर उसने अपनी चादर ज़मीन के ऊपर उस दरख्त के नीचे बिछाई और पाँव पसार कर लेट गया। ठंडी ठंडी हवा और साए में उसे जल्द ही नींद आ गई। ऐन उसी वक्त बनिया अपने घर से किसी काम के लिए बाहर आया तो धोबी को यूं बेतकल्लुफ पीपल के उस साए के नीचे सोता हुए देखकर उसका पारा चढ़ गया। उसने लात मारकर उसे बेदार कर दिया और चीख कर उसे पूछने लगा, तुम्हें इस दरख्त के नीचे बैठने की इजाज़त किसने दी है? धोबी बेचारा शर्मिंदा सा हो गया और सर झुकाकर कहने लगा, जनाब मुझे माफ़ कर दें, मैं बहुत थका हुआ था और गर्मी भी बहुत है। पीपल का ठंडा साया देखकर मैं रह न सका। चंद लम्हे के लिए बैठा तो मुझे नींद आ गई। ये सुनकर बनिए को और ज्यादा गुस्सा आ गया। वो चीखने लगा और कहने लगा, ये जमीन तुम्हारी नहीं है, सारा गांव जानता है कि ये दरख्त मेरा है। मैं इसके नीचे किसी को भी ठहरने या रुकने की इजाज़त नहीं दे सकता। मैं बरसों से आपके कपड़े धो रहा हूँ। मेरा बाप भी आपकी खिदमत किया करता था। अगर मैंने 2 घड़ी आपके दरख्त के नीचे आराम कर लिया तो इसमें आपका क्या नुकसान हुआ? अपने हक के बदले मुझे इतना तो इनाम मिलना चाहिए। धोबी हड़बड़ाया। यह सुनकर बनिया मजीद अकड़ गया और कहने लगा, अगर तुम हमारे कपड़े धोते हो तो उसके बदले उजरत भी लेते हो। ये काम तुम मुफ्त में नहीं करते। तुम्हें एक घड़ी भी इस दरख्त के नीचे आराम करने की इजाज़त नहीं है। इस दुनिया में कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता। धोबी बनिए की ये बात सुनकर हैरत से पूछने लगा, क्या तुम दरख्त के इस साए की भी कीमत मांगते हो? बनिया बोला, बिल्कुल दुरुस्त समझे। उसे रकम कमाने का एक नया तरीका सूझ गया था। बनिए ने पूछा, क्या कीमत है इस साए की? धोबी ने कहा, अगर तुम इस दरख्त का ये साया खरीदना चाहते हो तो तुम्हें 1000 सोने के सिक्के देने होंगे। 1 पाई भी कम नहीं। इतनी ज्यादा कीमत सुनकर धोबी हैरत से उछल पड़ा। एक लम्हे के लिए उसने सोचा और फिर कहने लगा, ये तो बहुत ज्यादा कीमत है। मैं तुम्हें इस साए के बदले में ज्यादा से ज्यादा सोने के 200 सिक्के अदा कर सकता हूँ। थोड़ी देर दोनों में बहस होती रही। बनिया उस बेवकूफ़ धोबी से ज्यादा रकम हथियाने के चक्कर में था और धोबी उस दरख्त के ठंडे साए के बदले में बनिया को ज्यादा रकम देने के लिए तैयार नहीं था। काफी देर बहस करने के बाद बिल आखिर धोबी 500 सिक्के बनिए को अदा करने के लिए तैयार हो गया। बनिए ने भी उसकी पेशकश कबूल कर ली। उसका ख्याल था कि मुफ्त में इतनी बड़ी रकम हाथ आ गई। ये भी तय हुआ कि गांव के सरपंच को गवाह बनाकर एक मुआहदा तहरीर किया जाएगा। धोबी बनिए को उस दरख्त के साए की कीमत नकद अदा करेगा और दोनों उस मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। उसके बाद पीपल का ये दरख्त धोबी की मलकियत बन जाएगा। सारे मामलात तय होने के बाद धोबी अपनी सोच में गर्क होने के बाद अपने घर वापस आ गया। दूसरी तरफ बनिया बहुत खुश था कि उसने एक धोबी को बेवकूफ़ बनाकर एक मोटी रकम ईंट ली है। यह रकम तो उसे मुफ्त में मिल रही थी। आखिर दरख्त के साए की कीमत ही क्या होती है? साया भी वो जिसके नीचे आज तक ना वो खुद और ना उसके बीवी बच्चे बैठे थे। उसने ख्याल किया कि इस रकम से वो एक खेत खरीद लेगा। अपनी सोच के मुताबिक बनिए ने धोबी को बेवकूफ़ बना दिया था, मगर धोबी भी इतना बेवकूफ़ नहीं था जितना उसने समझा था। धोबी ने भी बदला लेने के लिए अपने जहन में एक मंसूबा तैयार कर रखा था। घर पर पहुंचकर उसने गधे को उसकी जगह पर बांधा और उस पर लदे हुए कपड़े उतारकर एक तरफ रखे और अपनी बीवी से कहने लगा, सुनो, अपने सोने के जेवरात मुझे दे दो। मैं सुनार के पास उन्हें गिरवी रखकर उससे कुछ रकम लेना चाहता हूँ। उसकी बीवी ये सुनकर एकदम तंग रह गई और कहने लगी, एकदम से इतनी रकम की क्या जरूरत पड़ी? धोबी ने कहा, मैं बनिए के घर के बाहर खड़ा पीपल का जो दरख्त है उसके साए को खरीदना चाहता हूँ। मैं गर्मियों में उसके साए के नीचे आराम किया करूँगा। धोबी की बीवी ने ये बात सुनी तो उसे अपने कानों पर यकीन ही न आया। वो सोचने लगी कि शायद उसके शौहर का दिमाग खराब हो गया है।
کہ کیا درخت کا سایہ بھی کبھی کسی نے خریدا ہے؟ کیا سایہ بھی کوئی جائیداد ہوتی ہے؟ وہ سوچنے لگی اور اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ یہ بے وقوفی مت کرو اور ان زیورات سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گے، کیونکہ دوبارہ کوئی بھی تم سے یہ سایہ نہیں خریدے گا اور تمہاری رقم بھی جاتی رہے گی۔ لیکن دھوبی اپنے فیصلے پر اٹل تھا۔ اس نے اپنی بیوی کی کوئی بھی بات سننے یا سمجھنے کی زحمت نہیں کی۔ اس کی بیوی کہنے لگی، میرا تو مشورہ یہ ہے کہ تم زیورات بیچ کر کوئی کھیت خرید لو، اسے بیچ کر کوئی فصل کاشت کرو جس سے تم زیادہ منافع حاصل کر سکتے ہو، جس سے تم امیر بن سکتے ہو۔ دھوبی کہنے لگا، دیکھو پہلی بات تو میں دھوبی ہوں، مجھے صرف یہی کام آتا ہے، میں راتوں رات کسان نہیں بن سکتا۔ کھیت میں ہل چلانا، بیج بونا، سب کچھ کرنا میرے بس کی بات نہیں۔ میں کھیت میں 10 سال محنت کر کے بھی اتنی رقم نہیں کما سکتا جتنی 6 ماہ میں اس درخت کے سائے سے کما لوں گا۔ اس کے بعد تمہارے زیور بھی تمہیں مل جائیں گے۔ دھوبی کی بیوی سمجھ گئی کہ اس کا شوہر اپنا ارادہ بدلنے والا نہیں، اس لیے اس نے زیادہ بحث نہیں کی اور چپ چاپ اپنے زیورات والی پوٹلی لا کر اپنے شوہر کے حوالے کر دی۔ دھوبی گاؤں کے سونار کے پاس پہنچا اور اپنی بیوی کے یہ زیورات گروی رکھ کر 500 سکے اسے ادھار لے لیے۔ دوسرے دن وقت کی پابندی کرتے ہوئے سونے کے سکوں سے بھری ہوئی تھیلی لے کر معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے سرپنچ کے پاس پہنچ گیا۔ بنیا پہلے سے وہاں پر موجود تھا۔ گاؤں کے اور بھی بہت سے لوگ وہاں پر موجود تھے۔ وہ اس عجیب و غریب سودے پر حیران تھے۔ گاؤں میں ہر طرف یہ بات پھیل چکی تھی کہ دھوبی نے بنیے سے اس درخت کا سایہ خرید لیا ہے۔ بنیے نے تحریر کو پہلے سے تیار کر رکھا تھا۔ اس میں تحریر تھا کہ بنیا 500 سکوں کے عوض اپنے درخت کا سایہ دھوبی کے حوالے کر رہا ہے۔ دونوں میں سے اس معاہدے کو جو بھی ختم کرنے کی کوشش کرے گا وہ دوسرے فریق کو سونے کے 1000 سکے دوسرے کو ادا کرے گا۔ اس تحریر پر بنیے نے دستخط کر دیے اور دھوبی چونکہ ان پڑھ تھا اس لیے اس نے اپنے بائیں ہاتھ کے انگوٹھے کا نشان لگایا اور سرپنچ نے بھی اپنے دستخط کیے۔ وہاں موجود سارے لوگ اس معاہدے کے گواہ بنے اور دھوبی نے اس درخت کے سائے کی قیمت بنیے کو ادا کر دی۔ وہاں موجود ہر شخص یہ بات سوچ رہا تھا کہ بنیا بہت چالاک ہے، اس نے بیچارے دھوبی کو لوٹ لیا ہے، کیونکہ آج تک کسی نے نہ دیکھا اور نہ سنا کہ درخت کا سایہ بھی فروخت ہوتا ہے۔ اس دن کے بعد دھوبی کا یہ معمول بن گیا کہ وہ صبح سے لے کر شام تک اس درخت کے نیچے چارپائی بچھا کر سویا رہتا۔ وہ اپنے گدھے کی رسی بھی اپنی چارپائی سے باندھ لیتا اور وہ گدھا وقت گلا پھاڑ کر چیخنا شروع کر دیتا۔ کئی بار ایسا ہوا کہ بنیا آرام کرنے کے لیے اپنے گھر میں لیٹا یا کوئی اہم بات اپنے بیوی بچوں سے کرنے کی کوشش کی، ادھر گدھے نے اپنی بے سری غزل شروع کر دی۔ گدھے کا یہ شور شرابہ بنیے کے لیے بہت درد سر تھا۔ سورج کی گردش کے ساتھ ساتھ یوں ہی سایہ اپنی جگہ تبدیل کرتا اور دھوبی بھی اپنی چارپائی کو ساتھ ساتھ گھسیٹتا رہتا اور بعض اوقات تو وہ بنیے کے گھر کے دیوار کے بالکل قریب جا کر بیٹھ جاتا۔ بنیا اپنے گھر میں کوئی بھی بات اونچی کرنے سے بھی ڈرتا تھا کہ دیوار کے ساتھ بیٹھا دھوبی کوئی بات سن نہ لے۔ اس کے علاوہ دھوبی گاؤں کے دوسرے بچوں اور لوگوں کو بھی اپنے پاس بلا لیتا اور سب وہاں بیٹھ کر شور شرابہ اور آپس میں باتیں کرتے رہتے۔ بچے بھی شور شرابہ کرنے میں پیچھے نہ ہٹتے۔ یہ ساری صورتحال بنیے اور اس کے خاندان کے لیے بہت درد سر تھی۔ آخر ایک دن تنگ آ کر بنیے نے دھوبی سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ دھوبی سے کہنے لگا، لگتا ہے کہ تم ہمارے گھر پر بھی قبضہ کرنے والے ہو۔ تم اور تمہارا گدھا اور تمہارے سب جاننے والوں کے شور و گل کی وجہ سے ہمارے آرام میں خلل پڑتا ہے۔ دھوبی مسکرایا اور کہنے لگا، ایسی کوئی بات نہیں ہے جناب، میں تو بس سائے کے نیچے بیٹھتا ہوں۔ جو سایہ مغرب کی طرف جاتا ہے سایہ مشرق کی طرف پھیل جاتا ہے اور آپ کے گھر کی دیوار کے ساتھ جا کر لگ جاتا ہے۔ میں اس سے آگے نہیں بڑھوں گا۔ بنیا وقتی طور پر تو چپ ہو گیا، تاہم اس کا دل بے چین تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس سے کیسے جان چھڑاؤں، مگر ایک دن اس کی جان چھوٹ ہی گئی۔ اچانک دھوبی ایک دن غائب ہو گیا اور وہ کئی دن تک گاؤں میں بھی کسی کو نظر نہ آیا۔ وہ کہیں موجود نہ تھا۔ اس کی بیوی کو بھی علم نہیں تھا کہ وہ کہاں گیا ہے۔ جب کئی دن تک دھوبی نظر نہ آیا تو بنیے کو بھی حیرت ہوئی، اگرچہ اس نے لوگوں کے سامنے بھی اپنی تشویش کا اظہار کیا، مگر دل ہی دل میں خوش بھی تھا کہ چلو اس مصیبت سے جان چھٹی۔ مگر برا وقت بھی آتے دیر نہیں لگتی۔ اسی طرح جب بنیا ایک دن اپنی دکان بند کر کے دوپہر کا کھانا کھانے کے لیے اپنے گھر آ رہا تھا تو یہ دیکھ کر اس کا سینہ دھک رہ گیا کہ دھوبی ایک بار پھر سے اپنی چارپائی لے کر اس درخت کے سائے کے نیچے موجود تھا۔ اس کے آس پاس کئی لوگ موجود تھے۔ وہ اس کے پاس پہنچا تو اس نے دیکھا کہ دھوبی کے پاس درجن بھر بکریاں، بھیڑیں، 2 کتے اور مرغے بھی موجود تھے اور 2 بھینسیں بھی موجود تھی۔ گدھا تو پہلے سے اس کے پاس موجود تھا اور سب کا شور شرابہ مل کر ایک عجیب سی آواز پیدا کر رہا تھا۔ بنیا یہ سب دیکھ کر غصے سے چلایا، تم نے یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے دھوبی؟ دھوبی مسکرایا اور کہنے لگا، یہ تماشا نہیں جناب، یہ میرے مویشی ہیں، کیونکہ میرے گھر میں ان کو رکھنے کے لیے جگہ نہیں، اس لیے یہ میرے ساتھ اس پیپل کے سائے کے نیچے ہی رہیں گے۔ یہ سن کر بنیا تو غصے سے لال ہی ہو گیا۔ وہ تو پہلے دھوبی سے ہی تنگ تھا
और अब वो अपने साथ मवेशी भी ले आया था। वो चीख कर कहने लगा, तुम मेरी ज़मीन पर इन्हें कैसे रख सकते हो? मैंने तुम्हें सिर्फ साया बेचा है, ये ज़मीन नहीं। धोबी कहने लगा, आप दुरुस्त कह रहे हैं, मैं आपका सिर्फ साया ही इस्तेमाल करूँगा। अगर आपको कोई एतराज़ है तो आप अपनी ज़मीन किसी और जगह पर ले जा सकते हैं। धोबी की ये बात सुनकर सारे लोग हंसने लगे और बनिया भी सटपटा गया। वो अपने आप को बड़ा चालाक समझता था, मगर धोबी तो उसके काबू ही नहीं आ रहा था। वो झंझला कर बोला, मेरी ज़मीन यहीं पर रहेगी, तुम अपना साया कहीं और ले जाओ। बनिए की बात सुनकर धोबी ने फिर से कहकहा लगाया और कहने लगा, ठीक है, मगर ये दरख्त भी मैं अपने साथ ले जाऊंगा, क्योंकि ये साया इसी पीपल के दरख्त का है। धोबी की बात सुनकर बनिया और भी ज्यादा परेशान हो गया। वो अपने बाप दादा के लगाए गए दरख्त को काटने की इजाज़त कैसे दे सकता था? उसने अपने दोस्त, घर वालों और रिश्तेदारों से मशवरा किया और फिर फैसला किया कि धोबी के साथ किए गए मुआहदे को तोड़ दिया जाए। अब बनिए के पास धोबी को जुर्माना देने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। दूसरे ही दिन परेशान बनिए ने धोबी के साथ अपना मुआहदा ख़त्म किया और जुर्माने के तौर पर सोने के 1000 सिक्के धोबी को देकर उसे जान छुड़वा ली। धोबी खुश हो गया, उसे अपनी रकम दुगनी होकर वापस मिल गई थी। इस रकम से उसने गिरवी रखे हुए जेवरात सुनार से वापस लेकर अपनी बीवी को वापस लौटा दिए। उसकी बीवी भी खुश हो गई। अब धोबी बनिए को नसीहत करते हुए कहने लगा, ये रोशनी, बारिश, धूप, छाँव, ये सब खुदा के तोहफे हैं, ये सब अनमोल हैं। इन पर कब्जा नहीं जमाना चाहिए, बल्कि सबके साथ मिलकर इनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। बनिए को भी इस बात की समझ आ गई थी, इसलिए उसने उस दिन के बाद कभी भी उस पीपल के साए के नीचे किसी को बैठने से मना नहीं किया। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।